बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम केस था, 5 मुकदमे किए गए और उसमें लाहौर पुलिस अफसरान और इस्लामाबाद पुलिस अफसरान मुलव्वस थे। अदालत ने उनके खिलाफ एक तो मुकदमे भी खारिज होने हैं और अदालत ने उनके खिलाफ जो कार्रवाई का हुक्म दिया DGFIA को। मैं आपको वो कहानी सुनाना चाहता हूँ कि ये असल मसला क्या था, कहाँ से ये मामला, कौन सा बड़ा ब्यूरोक्रेट था जिससे गुस्ताखी की एक आम आदमी ने। उनका कोई बिज़नेस का लेन देन तो था, उनके कोई सिविल दावे भी और कुछ पेंडिंग थे, लेकिन गुस्ताखी की और उस बुनियाद पे इतनी बड़ी कार्रवाई के बच्चों समेत उठा के ले आए और फिर 5 मुकदमात मुख्तलिफ थानों में दर्ज करवा दिए। और फिर मामला आ गया जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के पास, और मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने उनके साथ वो किया कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ होती आ रही थी कार्रवाइयाँ, वो उनका भी हो गया, जो हिसाब बराबर हो गया। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पहले सेक्रेटरी इत्तलात थे, फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया और रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ। उसके बाद शहबाज शरीफ को PDM का वज़ीर आज़म बनाया गया, तो ये उनके भी कोई अहदेदार रहे, उनके मुशीर वज़ीर रहे। फिर कुछ महीनों के बाद ही जब मामलात हुए तो वो उन्होंने इस्तीफ़ा भी दे दिया और फिर उनके नाक़िद बन गए, उन पर तनकीद शुरू कर दी। जब उन पर तनकीद शुरू की तो अब जब ये 7 मई को, एक तो मैं आपको याद करवाता चलूँ कि 7 मई को अदालत ने फ़ैसला दिया था कि 45 दिन में आर्मी अदालतों से मुतल्लिक जो फ़ैसले हैं उनके ख़िलाफ़ अपीलों का 45 दिन का वक्त दिया था पार्लियामेंट को कि कानून साजी करें और हाई कोर्ट्स को इंडिपेंडेंट अपील का हक़ दें। 7 मई के बाद आज 5 नवंबर है, आज तक वो उन 45 दिनों पर अमल दरामद ना हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूँकि उस फैसले को पहले ही रिव्यू में जा चुकी है तो वो कंटेम्प्ट भी नहीं फ़ाइल कर सकते, चूँकि वो नहीं चाहते कि अपील का हक़ दे कि आप इन सज़ाओं को और इन अदालतों को लीगल कवर दे दें। आलिया नीलम साहबा के पास एक केस आया था, उन्होंने भी 10 दिन का टाइम दिया था, सेक्रेटरी कानून को तलब किया था, वो मामला भी वहीं पे उसके बाद उसमें भी कोई पेशरफ सामने ना आई। और यहाँ ये सूरत हाल है कि कोई कार्रवाई आगे नहीं बढ़ रही, जबकि आइनी 27वीं यानी तरमीम के लिए फैसल वावडा कहते हैं 27वीं यानी तरमीम तो अब बहुत पीछे रह गई, मैं तो 28वीं तरमीम की बात करूँगा। भाई आपने जब पूरा आइन तब्दील करना है तो एक ही तरमीम में कर दें। फिर ये 26वीं नाम है ना, अल्फाज को बदनाम किया जा रहा है, पहले 26वीं फिर 27वीं फिर 28वीं भी, उसका भी इंदिया दे दिया है। ये 7 मई को जो पाक और भारत का जो एक जंगी माहौल था और पाकिस्तान ने शिकस्त दी भारत को, उस मौका के ऊपर कोई उन्होंने ट्वीट वगैरह किए थे जिसका मुकदमा दर्ज हुआ था। रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी इस्लामाबाद ने PTI के साबिक सेक्रेटरी इत्तलात अहमद जवाद को गिरफ़्तार किया। अहमद जवाद को पीका कानून के तहत G13 इस्लामाबाद से गिरफ़्तार किया गया। अहमद जवाद को अदालत से ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी खारिज होने पर गिरफ़्तार किया गया। ये अहमद जवाद के ख़िलाफ़ पाक भारत जंग के दौरान मुतनाज़ ट्वीट्स केस की समाअत हुई थी। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अफजल मजोका ने ज़मानत सुनी थी। FIR के मतन के मुताबिक पाक भारत जंग के दौरान ऐसी पोस्ट शेयर की गई जो झूठ पर मबनी और रियासत मुखालिफ थीं। ऐसी पोस्ट शेयर की जिससे इदारों और शख्सियात को तज़हीक का निशाना बनाया गया। वकील सफाई ने कहा कि अहमद जवाद को एक मरतबा भी इंक्वायरी के लिए नहीं बुलाया गया। अमेरिका के सदर ने जंग बंद होने का कहा। अहमद जवाद ने भी कहा कि जंग बंदी हुई है, क्या जंग बंदी की खबर देना गलत है? रावलपिंडी में आकर मिसाइल लगे, क्या इससे खौफ और हिरास नहीं फैला? वकील अहमद जवाद ने कहा कि जब ट्वीट्स में किसी शख्स का नाम नहीं लिया तो कैसे हद की इज़्ज़त हो सकती है? पूरी FIR हमने देखी, अभी तक मालूम नहीं शिकायत कुनिंदा अनीसुर रहमान कौन है। वकील अहमद जवाद ने मौक़िफ़ अपनाया कि एक शहरी अनीसुर रहमान कैसे पूरी रियासत की और किस हैसियत में नुमाइंदगी कर सकता है? क्या हुकूमत या शहरी का बयान रिकॉर्ड हुआ कि उनको जंग बंदी के ट्वीट से क्या मसला हुआ? एक ट्वीट पर किसी को बिला वजह गिरफ्तार कर लेना गैर कानूनी है। प्रोसिक्यूटर ने कहा कि PK एक्ट में लिखा है कि दरख्वास्त गुजार कोई भी हो सकता है। मेरी गल हो गई, ऐसे जुमले हम सब जानते हैं किसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। फ़रीक़ैन के दलाइल सुनने के बाद जज अफजल मजोका ने अहमद जवाद की ज़मानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। मेरी गल हो गई है, इस जुमले की बुनियाद पर कोई ट्वीट में की लिखा होगा, इस बुनियाद पर मुकदमा दर्ज हुआ था। अब मीडिया तो कह रहा है ना साबिक सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पहले साबिक सेक्रेटरी इत्तलात है, उसके बाद वो शहबाज शरीफ के मुशीर इत्तलात भी रह चुके हैं और वो नहीं ज़िक्र करते। और उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ तो अब भी वो नहीं है, लेकिन ये है कि वो मौजूदा हुकूमत के नाक़िद हो गए, चूँकि बड़े करीब से देखा मामलात को, तो इस वजह से मौजूदा हुकूमत के हवाले से उन्होंने अपनी जो इजहार राय किया जो बुरा लगा, और उसमें कोई ऐसी बात होगी जिसकी बुनियाद पे फिर उनको गिरफ़्तार भी कर लिया गया है। तो ये उनकी ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी ज़मानत खारिज हुई और फिर उनको गिरफ़्तार किया गया। सबसे अहम जो मैं आपके साथ तफसीलात शेयर करने जा रहा हूँ वो हैं जी, साबिक चीफ़ एग्जेक्टिव हैं PIA के, साबिक चीफ़ एग्जेक्टिव ब्यूरोक्रेट हैं, सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं और
وہ ہیڈ ہیں رہے ہیں ایک ادارے کے، چیف ایگزیکٹو آفیسر رہے ہیں PIA کے ڈاکٹر مشرف رسول صاحب۔ یہ ان کا کیس تھا۔ ایک وکاس نامی کوئی شہری ہے، اس پر ان کا کروڑوں روپے کا لین دین کا تنازع تھا۔ سول عدالت میں ایک دعویٰ دائر کیا گیا اور وہ کیس سول عدالت میں زیر سماعت تھا کہ اتنے میں ان کے خلاف مقدمات بھی درج کروا دیے گئے۔ اب جانتے ہیں کہ سول مقدمات چونکہ زیادہ لمبے چلتے ہیں اور ان میں ان کیسز میں یا ریکوری کے لیے ہر شہری کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کوئی فوجداری مقدمہ ہو جائے، کوئی ایک دفعہ پولیس آ جائے، پولیس اس کو لے جائے تو چلیں پولیس کے ڈر سے کوئی لین دین جو لینا دینا ہے وہ کر دے گا، مجھے میرے پیسے واپس کر دے گا یا جو بھی معاملہ ہے، یہ ایک عام پائی جاتی ہے۔ حالانکہ ریکوری ہمیشہ سول سوٹ سے ہو سکتی ہے، پولیس کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا ریکوری سے۔ اب یہاں چونکہ وہ مضبوط آدمی تھے، انہوں نے مقدمات درج کروا دیے۔ اس پر نہ صرف اس پہ مقدمات، اس کی بیوی پہ بھی مقدمات، اور اس یک کے بعد دیگر یہ 5 مختلف مقدمات وکاس اور اس کی بیوی پہ درج کروا دیے گئے۔ اسلام آباد پولیس نے لاہور کے مختلف تھانوں میں انٹری کی اور وارنٹ گرفتاری کے بغیر گھر میں ریڈ کیا، وکاس کے گھر پہ۔ اس کی CCTV فوٹیج بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کی گئی۔ ریڈ کیا تو وکاس کی بیوی اور 3 بیٹیوں کو وہاں سے گرفتار کر لیا، حراست میں لے لیا، اٹھا لیا۔ 3 بیٹیاں اور 1 بیوی۔ لین دین تھا وکاس کے ساتھ، فار دی سیک آف آرگومنٹس ان کی بیوی کا بھی کوئی معاملہ تھا، بیٹیوں کو بھی ساتھ ہی اٹھا لیا۔ ایک بیٹا، وکاس کا ایک بیٹا، اس کو بھاولپور سے جا کے اٹھایا اور اسلام آباد سے لے آیا اور چوتھا اور 5واں مقدمہ درج کیا۔ مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا تو انہوں نے بھی بغیر کسی سوال و جواب کے خاتون کو جوڈیشل جبکہ بے قصور معصوم بچیوں کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو بھیج دیا، بچیوں کو چائلڈ میرج پروٹیکشن بیورو بھیج دیا۔ لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ کے آرڈر میں جسٹس محسن اختر کیانی نے اس جوڈیشل مجسٹریٹ کے حوالے سے بھی لکھا تھا کہ MIT اس معاملے کو دیکھے کہ وہ کیسے ایک مقدمہ جس کا نہ کوئی سر ہے نہ پاؤں ہے، وہ کیسے جوڈیشل مجسٹریٹ اس کو جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھیج دیتا ہے اور بچیوں کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو بھیج دیتا ہے، کیسے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے اخراج مقدمہ کی درخواست دی۔ جسٹس محسن اختر کیانی کے سامنے جب حقائق آئے تو انہوں نے IG اسلام آباد کو طلب کیا۔ IG نے بتایا کہ اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم ہم نے تشکیل دی ہے اور وہ تفتیش کر رہی ہے۔ تفتیشی ٹیم کے سربراہ SSP انویسٹیگیشن نے عدالت میں جو رپورٹ پیش کی اس میں کوئی ایز سچ ان کے اوپر کوئی ایلیگیشن نہیں تھا اور ان کو ایک طرح سے کلین چیٹ دینے کے مترادف رپورٹ پیش کی گئی۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے جب وہ رپورٹ دیکھی تو وہ شدید برہم ہو گئے اور ریمارکس یہ کہ ملوث پولیس افسران کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دوں گا، پولیس پر الزام ہے، تفتیش کے لیے معاملہ DGFIA کو بھیجوں گا، پولیس کا کردار باعث شرم ہے۔ آپ جانتے ہیں PTI کے خلاف جتنے مقدمات ہوئے تو وہ اسلام آباد اور لاہور پولیس کرتی آ رہی ہے نا، لیکن چونکہ کوئی پوچھتا نہیں تھا، جہاں PTI کی باری آتی تھی اور PTI کا کیس تو محسن اختر کیانی جیسے جج کے پاس جانا ہی نہیں تھا، لیکن کہیں نہ کہیں تو پھر پکڑ ہوتی ہے۔ وہی ہوا، تفتیش کے لیے عدالت نے کہا کہ معاملہ DGFIA کو بھیجیں گے، پولیس کا کردار باعث شرم ہے، آپ لوگوں کو شرم بھی نہیں آتی، کس بے ایمانی سے آپ نے تفتیش کی؟ ایسی ہوتی ہے تفتیش۔ CCTV فوٹیج ہے کہ لاہور سے خاتون اور بچیوں کو اٹھایا، آپ لوگوں کو ڈوب مرنا چاہیے۔ یہ معزز عدالت کے ریمارکس تھے۔ تمہارے گھر سے عورتوں بچیوں کو اٹھا لیں پھر کیا ہوگا؟ پولیس کا کردار باعث شرم ہے، ایک لفظ نہیں پتہ، فائل نہیں پڑھی اور منہ اٹھا کر آ گئے۔ کمال تفتیش کی آپ لوگوں نے، آپ لوگوں کو کیوں نہ معطل کر دوں؟ 5 پرچے درج کیے اور سارے جھوٹے، کوئی جواب نہیں تم لوگوں کے پاس، کیونکہ ایک بڑے آدمی نے تم سب لوگوں کو ساتھ ملا لیا، وہ بڑا جو سابق چیف ایگزیکٹو تھا PIA کا۔ SSP انویسٹیگیشن سمیت افسران کے خلاف پرچے کا حکم کیوں نہ دوں؟ وہ 3 بچیاں مجسٹریٹ کے سامنے روتی رہیں اور انہیں چائلڈ پروٹیکشن بیورو بھیج دیا گیا۔ کسی کو کوئی خیال نہیں آیا کہ معصوم بچیاں، ایک گھریلو خاتون گھر میں بیٹھی ہے، 11 پولیس والے دیوار پھلانگ کر اندر چلے گئے۔ یہ ساری چیزیں پرچے خارج کرنے یا ٹرائل میں بریت کے لیے کافی ہیں۔ میں پولیس افسران کے خلاف پرچے کا آرڈر دے رہا ہوں اور FIA تفتیش کرے گی۔ جو ظلم اس عورت اور بچیوں کے ساتھ انہوں نے کیا، اس کے لیے یہ ذمہ دار ہیں، یہ پولیس افسران اپنے کنڈکٹ کے بھی ذمہ دار ہیں۔ عدالت نے DGFIA کو کارروائی کر کے رپورٹ جمع کروانے کی حکم دے دیا، پولیس افسران کے خلاف مقدمات درج کر کے کارروائی انکوائری کر کے رپورٹ جمع کروانے کا حکم دے دیا اور سماعت ملتوی کر دی۔ اب مقدمہ، یہ پرچہ تو خارج، یہ پرچے خارج تو ہوں گے، اب مقدمات پولیس والوں کے اوپر اور ان لوگوں کے اوپر جو اس میں ملوث پائے گئے ان کے خلاف درج ہوں گے اور یہ عدالت کی جانب سے کارروائی کی گئی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔